अस्सलाम वालेकुम, मैं सैयद अकबर हुसैन। AQ4 न्यूज़ में आपका वेलकम है। आइए देखते हैं आज की खुसूसी रिपोर्ट। सदर सिराजुल उलमा एकेडमी मौलाना मोहम्मद नईमुद्दीन हुसामी आदिल ने पंजशा हुसामी मंजिल में रमज़ानुल करीम के पेश नज़र मुसलमाना ने आलम से दर्दमंदाना अपील की कि वो अल्लाह सुबहाना व ताला की रस्सी को मजबूती से थाम ले। माह रमज़ान वो मुक़द्दस महीना है जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादतें, ज़िक्र व अस्कार करते हुए रब्बुल आलमीन को राज़ी करना है और इस मुहल्लिक कोविड-19 की वबा के ख़ात्मे के लिए बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में दुआ करे ताकि तमाम इंसान इस मुहल्लिक वबा के मुज़िर असरात से महफूज रह सके। इन्होंने मज़ीद कहा कि तबलीगी मरकज़ निज़ामुद्दीन से मुतालिक ज़राए अबलाग व दीगर का रवैया इनके ज़हनी दीवानगीपन की निशानी है। इन्हें इस ज़मन में संजीदगी से गौर व खौस करने की ज़रूरत है। इन्होंने उनकी मज़म्मत की। नाज़रीन, मौलाना ने तमाम मोमिनों से ये भी अपील की कि वह रमज़ानुल करीम की इबादतें अपने घरों में ही अदा करे और नमाज तरावी भी अपने घरों में ही अदा करे। आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आप जानते हैं कि माह रमज़ान से मुताल्लिक़ मुसलमान कितना शौक़ रखते हैं। अल्लाह के फजल व करम से रमज़ान की आमद है। ऐसे में ये जो हालात हमारे मुल्क के और सारी दुनिया के हैं, उस सिलसिले में चंद चीज़ों को अपने को मलहूज़ रखना है। रमज़ान शरीफ में ख़ास इबादत एक जो ज़ायद होती है रोज़े के सिवा, वो नमाज तरावी है, जिसमें मुसलमान हुफ़ाज़ किराम के पीछे कुरान मजीद सुनकर अपनी रूह को ताज़ा करते हैं। और ये उनका 12 महीने में ये ख़्याल रहता है कि अल्लाह हमको ये रमज़ान अता फ़रमाए और हम अल्लाह के क़ुर्ब को हासिल करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि रमज़ान अल्लाह का महीना है। जैसा तमाम महीनों में अल्लाह ताला जो है रमज़ान को वो फ़जीलत अता फ़रमाई है जो फ़जीलत अल्लाह ताला की अपने मखलूक पर है। तो मालूम ये हुआ कि ये महीने की बहुत बड़ी अज़मत है। अब इस महीने में हम आ रहे हैं, ऐसे में हमको मुकम्मल रोज़े रखना है और फिर इफ्तार के वक्त की दुआ को अल्लाह ताला सुनता है, अल्लाह ताला कबूल फरमाते हैं। तो हम लोगों को ये चाहिए कि इफ्तार के वक्त हम अल्लाह ताला से दुआएं जितनी करते हैं उसमें एक इजाफ़ा कीजिए कि ये जो मौजूदा हालात में ये कोरोना वायरस से मुताल्लिक़ जो सारी दुनिया परेशान है, अल्लाह ताला हम सबको उससे नजात अता फ़रमाए। आपने देखा कि अल्लाह ने एक वायरस को छोड़ा, कोरोना वायरस को, उसको इजाज़त दी कि वो फैल सके, तो सारी दुनिया परेशान। बड़े बड़े जो सुपर पावर कहलाते हैं वो सब परेशान होकर रह गए। असल हाकिमियत अल्लाह की है। तो इस लिहाज से हमको जो है अल्लाह से दुआ करना चाहिए। जितने असबाब यानी इख्तियार करना है वो तो इख्तियार करना ज़रूरी है। जैसा हमारी हुकूमतें हिदायत दी हैं कि हम लॉकडाउन की वजह से घर में रहें और फिर समाजी दूरी को जो है बरकरार रखें, वो तमाम असबाब तो हमको इख्तियार करना लाजिम है। मगर भरोसा अल्लाह पर होना, ये तमाम चीज़ों में असर देने वाले अल्लाह ताला ही हैं। तो मुसलमानों से ख़ास तौर पर मेरी ये अपील है कि वो रमज़ान मुबारक को, चूँकि लॉकडाउन होने से घरों में हैं, कोई और मसरूफ़ियत तो है नहीं, तो इस लिहाज से अपने पूरे औक़ात को अल्लाह को राज़ी करने के अमाल कीजिए। जितनी ज़्यादा हो सकता है कुरान पाक की तिलावत कीजिए, अज़कार कीजिए, दुरूद शरीफ का जो जितने बार पढ़ सकते हैं पढ़िए। बहरहाल मुख्तसर यह कि जो नेक काम हो सकता है कीजिए। और ख़ास तौर पर इफ्तार के मामले में हर साल जो मुसलमान इफ्तार का इंतज़ाम करते हैं मजमूई तौर पर हर महल्ले में, ये साल वो मुमकिन नहीं है, बल्कि वो मत कीजिए, उस तरफ तवज्जो कीजिए मत, बल्कि उसका सही इस्तेमाल ये है
کہ آپ وہ رقم کو اپنے محلے کی مساجد میں دے دیجئے. یہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے مساجد کے اخراجات میں جو وصول ہوتی تھی رقم وہ نہیں ہوئی ہے. اس کی وجہ سے یہ مساجد کے اندر ائمہ، مؤذنین اور دوسرے اخراجات کے لیے مشکلات پیش آ رہے ہیں. تو میری اپیل آپ سے یہ ہے کہ یہ تمام چیزوں کو چھوڑ دیجئے. مجموعی طور پر ایک جو افطار کی پارٹی ہوتی تھی اس کو چھوڑیے، وہ رقم مساجد میں دیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا زیادہ ثواب عطا فرمائے گا. لوگ اس حال میں جب کہ پوری دنیا پریشان ہے، بعض فرقہ پرست جو ہے اپنی ذہنیت سے باز نہیں آ رہے ہیں. وہ جماعت کے تعلق سے، تبلیغی جماعت کے تعلق سے اپنا زہریلے بیانات جاری رکھے ہیں. ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ دہلی کا جو مرکز ہے وہ کوئی لیبارٹری نہیں ہے کہ وہاں تیار کر کے کورونا وائرس کو پھیلا دیا گیا. ارے یہ تو جو ہے پوری دنیا میں ہوا سو معاملہ ہے، یہ اللہ کی طرف کا معاملہ ہے. اس کے تبلیغی جماعت کے لوگ اس کے شکار ہوئے ہیں. آپ کو ان سے ہمدردی رکھنا چاہیے، بجائے اس کے ہندوستان کا ماحول خراب کرنے کے لیے اکثر یہ نیشنل جو میڈیا ہے وہ لوگ اپنا رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں جو زہریلا انداز ہے. یہ مناسب بات نہیں ہے. ہندوستان کی جو تہذیب ہے، جو گنگا جمنی تہذیب اور پھر بھائی چارہ، یہ اس سے متاثر ہو رہا ہے. میں حکومت سے بھی یہ اپیل کرتا ہوں کہ اس قسم کے بیانات پر روک لگائیں. یہ بیماری ہے، یہ اللہ کے طرف کا ایک عذاب ہے. آپ اس کو تبلیغی جماعت سے جو ہے جوڑ دینا یہ مناسب نہیں ہے. اس میں آج میں دیکھا پیپر میں 30% جو ہے تبلیغی جماعت کے لوگ اس میں ہیں بول رہے ہیں. تو باقی کے 70% کون سے لوگ ہیں؟ جیسا وہ 70% لوگ متاثر ہیں، یہ لوگ بھی متاثر ہیں. تو یہ جو ہے مذہبی تعصب اور زہریلی فکر، یہ بہت خطرناک ہے معاملہ. اس لیے میری حکومت سے بھی یہ اپیل ہے کہ ایسے بیانات پر روک لگائیں اور ہماری جو تہذیب ہندوستان کی ہے اس کو جو ہے باقی رکھنے کی کوشش کریں. اور مسلمانوں سے آخر میں یہی دعا کروں گا، یہی اپیل کروں گا کہ وہ اپنے رمضان کے مکمل اوقات کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے جتنا بھی اللہ سے جو ہے دعائیں کر سکتے ہیں اور نیک کام کر سکتے ہیں کیجئے. اسی سے علاج ہے. جب اللہ کو ہم راضی کریں گے تو یہ آسانی سے یہ جو وبا ہے یہ ختم ہو جائے گی، بلکہ آئندہ کی بھی وبائیں جو بھی آنے کی ہیں وہ بھی نہیں آئیں گی. تو مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رہیں، اور اللہ ہی کی حکومت ہے ساری کائنات پر. اللہ کی طرف رجوع ہو جائیے، انشاءاللہ تعالی ہم سب محفوظ رہیں گے. میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس اب جو چل رہی ہے وبا کرونا وائرس کی، اس سے ہم تمام کو نجات عطا فرمائے، ہمارے ہندوستان کو بھی اور ساتھ ہی ساتھ تمام انسانوں کو جو دنیا میں ہیں سب کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے جو ہے یہ بیماری کو دور فرما کر حفاظت میں رکھے. آمین. وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ واصحابہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین. نیو سٹی ڈیولپرز اینڈ بلڈرز لے کر آئے ہیں ایک اور وینچر جے پی پرائم سٹی جہانگیر پیر درگاہ کے دامن میں 100 اسکوائر یارڈ پلاٹس صرف 4,49,999 روپے میں. گرام پنچایت اپروو، کلیئر ٹائٹل، اسپاٹ رجسٹریشن، آبادی سے گھرا وینچر، تمام بنیادی سہولیتوں کے ساتھ، گیٹڈ کمیونٹی، سیکیورٹی، واٹر، الیکٹریسٹی، ڈرینیج، بی ٹی روڈز، ٹرانسپورٹ، پیٹرول پمپ، کئی ملٹی نیشنل کمپنیز کے بیچ، شمشاباد ایئرپورٹ سے کچھ ہی دور، کوتھور ولیج پہ واقع. بکنگ کے لیے جلد ربط ادا کریں یا چلے آئیں. نیو سٹی ڈیولپرز اینڈ بلڈرز، اپوزٹ او ایس پرائڈ فنکشن ہال، ہوٹل حیات، فرسٹ فلور، اورم کڈا، حیدرآباد.